अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़रबुल फ़वाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन। काबिल एहतराम सदर अंजुमन व मुअज़्ज़ज़ मुअल्लिमात और मेरी दीनी बहनें, आज के इस अंजुमन में मेरी तकरीर का उन्वान है हया ईमान का एक शोबा। अजीज़ सामियात, हया क्या है? बस इतना याद रखें, हया ईमान का एक शोबा है। यही वजह है कि कुरान और हदीस में हया की बहुत ज़्यादा ताकीद की गई है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम तमाम लोगों को इस बात का हुक्म दिया, इरशाद फरमाया वला तक़रबुल फ़वाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन, और तुम उन अफ़आल के करीब भी ना जाओ जिनमें बेहयाई पाई जाती है। इतनी सख्त ताकीद के बावजूद आज हमारे मुआशरे में बेहयाई के बेशुमार और अनगिनत शक्लें मौजूद हैं। आज मैं उसी को आप लोगों के सामने वजाहत के साथ बयान करूंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम लोगों को उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। तो सबसे पहले नंबर 1, औरतों का बगैर ज़रूरत के घरों से निकलना। बाहया ख़वातीन अपने घरों में टिकी रहती हैं और वो बगैर किसी ज़रूरत के घरों से नहीं निकलती, क्योंकि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस फरमान को जानती हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना, सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 33, और तुम औरतें अपने घरों में टिकी रहो। लेकिन आजकल हम देखते हैं कि बहुत सारी ख़वातीन बगैर किसी ज़रूरत के घरों से बाहर निकलती हैं और जो काम उनके मर्दों को करना चाहिए वो खुद उस काम को करते हुए नजर आती हैं। हालांकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल-मरअतु औरतुन, औरत सतर यानी छुपा कर रखने की चीज़ है। जब वो घर से निकलती है तो शैतान उसकी ताक में रहता है, यानी शैतान औरत को मर्दों की निगाहों में मुज़य्यन करके पेश करता है। हालांकि वो अपने रब के रहमत के सबसे ज़्यादा करीब उस वक्त होती है जबकि वो अपने घरों में टिकी रहती है। नंबर 2, औरतों का घरों से बगैर पर्दे के निकलना। बाहया ख़वातीन को ज़रूरत के तहत जब घरों से बाहर निकलना पड़ता है तो वो मुकम्मल पर्दे के साथ निकलती हैं और बेपर्दगी से इज्तनाब करती हैं, क्योंकि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के इस फरमान को भी जानती हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन्ना, कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों से, अपनी बेटियों से और मोमिनों की औरतों से कह दीजिए कि वो अपने ऊपर चादरें लटका लिया करें। जबकि आजकल हम देखते हैं कि बहुत सारी ख़वातीन और लड़कियां बगैर पर्दे के मुकम्मल आज़ादी के साथ घरों से बाहर निकलती हैं और पार्कों और बाज़ारों में घूमती फिरती नजर आती हैं। ना जिस्म पर बुर्का, न सर पर दुपट्टा और ना ही सीने पर कोई चादर ओढ़ती हैं, बल्कि घुटनों तक टांगे भी नंगी और उनका सीना और चेहरा भी खुला रहता है। याद रखें, ऐसी ही ख़वातीन के मुतालिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सयकूनु फ़ी आखिरी उम्मती निसाउन कासियातुन आरियात, कि मेरी उम्मत के आखिरी दौर में कुछ औरतें ऐसी होंगी जो कपड़ा पहनने के बावजूद भी नंगी नजर आएंगी। उनके सर ऊँटों के कोहान की मानिंद होंगी। तुम उन पर लानत भेजो क्योंकि ये मलऊन है। अल्लाहु अकबर। आज हालत यह है कि पर्दा जो औरत के लिए वक़ार की अलामत समझा जाता था, अब उसे रजात और दकियानूसी की निशानी समझा जाता है। वो औरत जो बापर्दा रहना अपने लिए बाइस इफ्तिकार समझती थी, आज वही औरत पर्दे को अपने हक में बाइस आर्ज़ महसूस करने लगी है। वो औरत जो सिर्फ और सिर्फ अपने शौहर के सामने अपनी जीनत का इजहार करती थी, आज वही औरत पार्कों, बाजारों, क्लबों और पार्टियों में अजनबी लोगों के सामने अपने हुस्न की नुमाइश करके फ़ख्र महसूस करती हैं। और याद रखें, इसकी एक वजह यह है कि औरतों के अंदर शर्म और हया नाम की चीज़ नहीं रही, और दूसरी बात यह है कि मर्दों के अंदर से गीरत का मादा ख़त्म हो चुका है। इसी बेगीरती को देखकर अकबर इलाहाबादी ने कहा था बेपर्दा कल जो आई नज़र चंद बीबियाँ, बेपर्दा कल जो आई नजर चंद बीबियाँ, अकबर ज़मीं में गीरत कौमी से गड़ गया। पूछा जो उनसे आपका पर्दा वो क्या हुआ, पूछा जो उनसे आपका पर्दा वो क्या हुआ, कहने लगी कि अकल पे मर्दों के पड़ गया। अल्लाहु अकबर। नंबर 3, औरतों का रास्तों के दरमियान से चलना। बाहया ख़वातीन को जब ज़रूरत के तहत घरों से बाहर निकलना पड़ता है तो वो मुकम्मल पर्दे के साथ निकलती हैं और वो रास्तों के दरमियान से नहीं चलती बल्कि रास्ते के एक किनारे से चलती हैं।
جبکہ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری خواتین بلا جھجک راستے کے درمیان سے راستہ چیرتے ہوئے نکلتی ہیں اور مردوں سے اس طرح غلط مرد ہو کر چلتی ہیں کہ اگر کوئی مرد ان سے دور بھی رہنا چاہے تو یہ اس کے لیے ناممکن ہو جاتا ہے۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس معاملے میں یہاں تک سختی کی ہے کہ مسجد سے نکلنے والی عورتوں کو بھی ایک سائڈ سے چلنے کا حکم دیا، جیسا کہ ابو اسید الانصاری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ مسجد سے نکلتے ہوئے راستے میں مرد عورتوں سے غلط مرد ہو گئے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں سے فرمایا کہ تم ایک طرف ہٹ جاؤ، تمہارے لیے ضروری نہیں کہ تم راستے کے عین درمیان سے چلو، بلکہ تم پر لازم ہے کہ تم راستے کے ایک سائڈ سے چلو۔ چنانچہ وہ عورتیں دیواروں سے اس قدر چمٹ کر چلنے لگی کہ ان کی چادریں دیواروں میں اٹک جایا کرتی تھی۔ اللہ اکبر۔ نمبر 4، عورتوں کا گھروں سے خوشبو لگا کر نکلنا۔ باحیا خواتین کو جب ضرورت کے تحت گھروں سے باہر نکلنا پڑتا ہے تو وہ خوشبو وغیرہ کا استعمال نہیں کرتی۔ باحیا خواتین کو جب ضرورت کے تحت گھروں سے باہر نکلنا پڑتا ہے تو وہ خوشبو وغیرہ کا استعمال نہیں کرتی، جبکہ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری خواتین اور لڑکیاں جب گھروں سے باہر نکلتی ہیں تو خوشبو وغیرہ کا استعمال کرتی ہیں، جو کہ بہت بڑی بے حیائی کی علامت ہے۔ جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ راستے میں انہیں ایک عورت ملی جس سے بہت زیادہ خوشبو پھوٹ رہی تھی اور اس کا برقع اتنا لمبا تھا کہ غبار اڑا رہا تھا۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے اس عورت سے فرمایا، یا امتی الجبار جیت من المسجد، اے جبار کی بندی کیا تم مسجد سے آ رہی ہے؟ تو اس عورت نے کہا ہاں۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا، کیا تم مسجد کے لیے خوشبو لگا کر آئی تھی؟ تو اس عورت نے کہا ہاں۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو عورت مسجد کو خوشبو لگا کر آئے اور اس میں نماز ادا کرے تو اس عورت کی نماز اس وقت تک قبول نہیں کی جا سکتی جب تک کہ وہ واپس لوٹ جائے اور غسل جنابت کی طرح غسل نہ کر لے۔ ایک اور مقام پر فرمایا کہ جو عورت خوشبو لگا کر لوگوں کے پاس سے گزرے تاکہ لوگ اس کی خوشبو محسوس کر سکیں تو ایسی عورت زانیہ یعنی بدکار ہے۔ اللہ اکبر۔ نمبر 5، فیشنی لباس پہن کر لوگوں کے سامنے اس کی نمائش کرنا۔ عزیز سامعین، حیاءدار خواتین ایسا لباس نہیں پہنتی جو مردوں کو ان کی طرف متوجہ کرنے والا ہو، جبکہ آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری خواتین فیشنی لباس کی تلاش میں رہتی ہیں اور جیسے ہی بازار میں کوئی نیا فیشن آ جاتا ہے تو ان میں سے ہر ایک کی یہ کوشش رہتی ہے کہ وہ اس لباس کو سب سے پہلے پہنے اور اس لباس کے ساتھ مشہور ہو جائے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من لبس ثوب شہرت فی الدنیا البسہ اللہ ثوب مذلت یوم القیامہ۔ جو شخص دنیا میں مشہور ہونے والا لباس پہنے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسے ذلت والا لباس پہنائے گا اور اس میں آگ لگا دے گا۔ اللہ اکبر۔ نمبر 6، نوجوان لڑکیوں کا بازاروں میں خرید و فروخت کرنا۔ عزیز سامعات، آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ بہت ساری نوجوان لڑکیاں خرید و فروخت کے لیے بازاروں میں جایا کرتی ہیں، جو کہ بہت بڑی بے حیائی کی نشانی ہے۔ یہ لڑکیاں بناؤ سنگار کر کے بے پردگی کے ساتھ دکاندار سے خرید و فروخت میں بھاؤ تاؤ کرتی ہیں اور قیمت میں کمی لانے کے لیے ہنسی مذاق کا سہارا لیتی ہیں اور دکاندار ان سے غیر اخلاقی گفتگو کر کے ان کا دل لبھاتا ہے اور اسے عورتیں اپنی خوشی پر محمول کر کے پھولے نہیں سماتی۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، یہ خصوصی ڈسکاؤنٹ بے سبب نہیں غالب، یہ خصوصی ڈسکاؤنٹ بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے۔ یعنی دکاندار قیمت پر اچھا خاصا ڈسکاؤنٹ لگا کر عورتوں کو بار بار اپنے دکان کی زیارت کرنے پر ترغیب دلاتا ہے، جبکہ عورتیں سمجھتی ہیں کہ دکاندار ہمارے حق میں بڑے مخلص ہیں۔ آخر میں اس شعر کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرنا چاہتی ہوں۔ عورت نے اپنے آپ کو اتنا گرا دیا، عورت نے اپنے آپ کو اتنا گرا دیا، برقع تو کیا گلے سے دوپٹہ ہٹا دیا۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام لوگوں کو بے حیائی سے بچائے اور باحیا خاتون بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔